वैसे मैंने इसनाद शरीफ को भी इंडिया से टेलीविजन पे जी सलाम के जरिए कई बार पेश कर चुका हूँ और दूरदर्शन से भी। तो आज ये भी मेरे लिए एक मुबारक मौका है कि मक्कतुल मुकर्रमा से इसनाद को फिर दोबारा से आगाज कर दिया जाए। मतला हाजिर कर रहा हूँ, मुलाहजा फरमाए। सानी नहीं है हर्फ मुहम्मद के मीम का, सानी नहीं है हर्फ मुहम्मद के मीम का, सानी शेर हाजिर कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा फरमाए। ये फैसला टल है कलाम करीम का, मुझसा गुनाहगार है उम्मत में आपकी, मुझसा फरमाए। ये फैसला टल है कलाम करीम का, जिसने समीम कल्ब से कलमा पढ़ा हो फिर, जिसने समीम कल्ब से कलमा पढ़ा हो फिर, क्यों उसको खौफ हो कोई नारे जहीम का, क्यों उसको खौफ हो कोई नारे जहीम का, ये फैसला टल करीम का। और आखिरी शेर हाजिर कर रहा हूं, मुलाहिज़ा फरमाए। ये फैसला टल है कलाम करीम का, प्यारे रसूल आपका दोनों जहान में, प्यारे रसूल ش
شان عظیم کا ثانی نہیں ہے کوئی بھی، شان عظیم کا یہ فیصلہ ٹل ہے کلام کریم کا، اور وقت حاضر کر رہا ہوں لہذا فرمائیں، یہ فیصلہ ٹل ہے کلام کریم کا، مجھ کو مدینہ خلد سے بہتر لگا متین، مجھ کو مدینہ خلد سے بہتر لگا متین، مجھ کو مدینہ خلد سے بہتر لگا متین، احسان مند ہوں یہ انتہائے شوق ہے ذوق سلیم کا، یہ انتہائے شوق ہے ذوق سلیم کا، مجھ کو مدینہ خلد سے بہتر لگا متین، مجھ کو مدینہ خلد سے بہتر لگا متین، یہ انتہائے شوق ہے ذوق سلیم کا، یہ انتہائے شوق ہے ذوق سلیم کا۔